तस्वीर के दूसरे और असल रुख की तरफ वो लड़का जो बड़ा खूबसूरत शक्ल का था, क्या नाम है उसका, वो जो भी है, जो उसे लेके आया खातून को, वो उसका हस्बैंड था, भाई था, वालिद था, बेटा था, क्या था? कुछ भी नहीं था, वो एक दोस्त था। वो अगर अपनी बहन को साथ लेके आता तो ये मामला कभी ना आता। वो अपनी माँ को साथ लेके आता, जो भी लड़का था, मैं आई फील सिंपैथी फॉर हिम। वो अपनी बेटी को साथ लेके आता, बीवी को लेके आता, अगर शादी हुई भी है तो कभी ये मामला ना होता, क्योंकि तब उसकी इंटेंशंस और होती, वो उसकी प्रोटेक्शन का भी ख्याल रखता। और आप खुद दावत दें कि यार 14 अगस्त को मैं आ रही हूँ और आप सारे यहाँ टिकटॉकें बनाएंगे। जब ये मामला पेश आया उसके एक दिन बाद आप इंस्टाग्राम पे तस्वीर लगाती हैं, उसके एक दिन बाद आप टिकटॉक भी लगाती हैं, उसके 2 दिन बाद 18 अगस्त को ये वीडियो आप अपलोड करके एक नया सा वावेला मचाती हैं और पूरी दुनिया की नज़र में पाकिस्तान का क्या इमेज जाता है। एक तरफ मॉब लिंचिंग होती है इंडिया में मुसलमानों की, एक तरफ गाय की ज़िबा करने पर पाबंदी इंडिया में, दुनिया में सबसे ज़्यादा रेप विक्टिम नेशन इंडिया और फिर वेस्टर्नाइज्ड कंट्रीज हैं, दुनिया में सबसे ज़्यादा तलाक़ें, जो डाइवोर्स रेट है वो आपके मगरबी रियासतों में होता है, जहाँ पर एक बच्चे के साथ या औरत के साथ ज्यादती होती है तो जज ये कह के छोड़ देता है कि यार नहीं, अगर ये ज्यादती ना करता तो ये मर जाता। और पाकिस्तान में कानून बन जाते हैं, पाकिस्तान में अवाम सरापा एहतजाज होती है, लेकिन पाकिस्तान को बदनाम किया जाता है इस तरह के विक्टिम कार्ड खेल के। वहाँ अफगानिस्तान फतह हुआ, अमेरिका के कुत्ते नहलाने वालों को शिकस्त हुई, उससे तवज्जो क्या हटी नहीं है? क्या पूरी दुनिया की तवज्जो वहाँ से हटा के पाकिस्तान की तरफ ला के पाकिस्तान का इमेज खराब करने की कोशिश नहीं की गई? मैं यही बात कहना चाहूँगा, यहाँ पर तस्वीर के दोनों पहलुओं को देखा करें। अच्छा ये बताएं, पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए एक साजिश रचाई गई, आप बताएं मेरा पाकिस्तान कैसा है? अगस्त का महीना है, 2-2 घंटे सख्त धूप में खड़े होते हैं 40-40 मर्द बैंकों के बाहर लाइन लगा के, यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर लाइन लगा के। जब कोई औरत आती है तो सारे साइड पे हो जाते हैं, जनाने आन दो, मेरी बहन तुम आओ पहले। गली से अगर कोई औरत गुजर रही हो और अगर कोई मर्द उसे सीटी भी मारता है तो पूरा मोहल्ला इकट्ठा हो जाता है उसे लितर मारने के लिए। मेरा पाकिस्तान ऐसा है। किसी माँ बहन बीवी बेटी के साथ अगर कहीं पर ज्यादती होती है तो सबसे ज्यादा एहतजाज इस मुल्क में होते हैं। मेरा पाकिस्तान ऐसा है। इंडिया में एक 7 साल की बच्ची के साथ ऑक्युपाइड कश्मीर में जब हिंदुस्तानियों ने की ना ज्यादती, तो बीजेपी, आरएसएस, शिवसेना, संघ परिवार, आर्या समाज, संगठन, शुद्धि, ये सारी तंजीमें निकल गईं, बाल ठाकरे की नाजायज औलादें निकल गईं और उन्होंने कहा कि जनाब इस बच्ची के साथ ज्यादती हुई, कोई मसला नहीं, जिसने रेप किया उसको बाहर निकालो। कश्मीर की बच्ची थी, क्या होता है? किसी ने हाईलाइट किया ये चीज़? यहाँ पर ज़रा सा मामला हो जाता है तो उसको इतना बदनाम करके पेश किया जाता है, ये नहीं देखा जाता कि उसके पीछे हकाइक क्या हैं, ये नहीं देखा जाता कि पब्लिसिटी स्टंट है या क्या चीज़ है। आपके पाकिस्तान इज़ द ओनली कंट्री इन द एंटायर वर्ल्ड जहाँ ख़वातीन को रिजर्व सीट दी गई है जनाब। पार्लियामेंट में आपके, अच्छा, मीडिया में हर दूसरी एंकर पर्सन औरत, मीडिया में हर दूसरी न्यूज़ कास्टर औरत। अच्छा, फिर आप चले जाएं उधर, नेवी में औरत है, एयरफोर्स में औरत है, पाकिस्तान आर्मी में औरत है, मजीद आगे जाए मेडिकल कोर में ख़वातीन हैं, सप्लाई कोर में ख़वातीन हैं, सिग्नल्स में ख़वातीन हैं, इंजीनियरिंग कोर में ख़वातीन हैं, टीचिंग फैकल्टी में देखो ख़वातीन है, आपको हॉस्पिटल्स में मेजॉरिटी ख़वातीन नज़र आएंगी, आपको एयर होस्टेस में ख़वातीन नज़र आएंगी, और आपको वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान खातून नज़र आएगी, आपको एक और जमात की प्रेसिडेंट खातून नज़र आएगी, एक और जमात की खातून नुमा प्रेसिडेंट नज़र आएगी। आपको ख़वातीन को कहाँ कहाँ आप मुझे बताएं राइट्स नहीं दिए गए। सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ इतने मर्द यहाँ पर एम्प्लॉयड नहीं है जितने ख़वातीन एम्प्लॉयड हैं। ये है पाकिस्तान जिसका एक नेगेटिव इमेज कुछ मस्खरे आके उड़ा रहे होते हैं और ये फिर मेरा जिसम मेरी मर्जी वाले आके नंगा नाच करके तो फिर बोलेंगे जनाब ये तो बड़ी ज़्यादती हो रही है, पाकिस्तान में राइट्स नहीं मिल रहे। मैं एक बात करता हूँ इसका सलूशन अगले 14 अगस्त को, मैं बल्कि उससे पहले एक बात बताऊँ, जिस दिन हमने अपने नौजवानों का यूथ विंग में जब वुमेन विंग लॉन्च किया था ना सर, उस दिन मैं अपनी वालदा और अपनी बहन को साथ लेके गया था कि इफ आई एम द प्रेसिडेंट ऑफ माय ऑर्गेनाइजेशन, मेरी माँ और मेरी बहन मौजूद होगी तो लोगों की माँ बहन बीवी बेटी उनकी इज्जत महफूज होगी। और जितनी ख़वातीन को हमने इनवाइट किया उस पे लेटर पैड पे लिखा कि आपके वालिदैन का आना कंपलसरी है, कि उन्हें पता हो कि हमारी बेटी जो है शी इज़ इन द सेफ हैंड। ये अपनी माँ को, बहन को, बीवी बेटी को लाते उस दिन, या वो औरत अपने भाई के साथ आती तो ये मामला ना, तो या छोटा सा बच्चा जाता है ना सर वो अपनी बहन के साथ, तो वो यूं फिर रहा होता है कि किसी की मजाल हो के हाथ लगा के देखे, कोई नहीं उंगली उठा के देखता।
یہ آپ کی انٹینشن پہ ہوتا ہے کہ آپ عورت کو بیچنا چاہ رہے ہیں. آپ جب عورت کو ننگا کر کے جب تک اسے نہاتے ہوئے نہیں دکھاتے نا تو آپ کا صابن نہیں بکتا. عورت کے فگر سامنے کر کے آپ لوگ جناب وہ اشتہار نہیں چلاتے بڑے بڑے وہ کیا کہتے ہیں موبائل کارڈز کے, اور بڑے بڑے آپ نے وہ چائے کی پتی جب بیچنی ہوتی ہے اور پھر اپنے دیس کا بسکٹ بیچنا ہوتا ہے تو پورے ملک کی محلے کی خواتین کو جب تک نچوا نہیں دیتے آپ کے بسکٹ نہیں بکتے. آپ نے ایک بلیڈ شیونگ فوم کے ایڈ کے لیے بھی عورت کے سامنے لا کے دکھایا ہوتا ہے. آپ نے شیمپو بیچنا ہو تو آپ نے جناب عورت کو نہانا لازمی ہوتا ہے میڈیا پہ. عورت کو پبلسٹی اور ایڈورٹیزمنٹ کا ایک ٹول بنایا گیا. عورت کا یہ مقام نہیں تھا کہ جتنا گرا دیا گیا ہے. جہاں پر یہ کہتے ہیں جی پاکستان رائٹس نہیں دے رہا یا اسلام رائٹس نہیں دے رہا, پتہ نہیں عورت کو یہ کیا کرنا چاہتے ہیں. اسلام میں جب دشمن تھا مسلمانوں کا حاتم طائی, جب اس کی بیٹی آئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں, جب فتح ہوئی مسلمانوں کو, تو حضور احتراماً کھڑے ہوئے اور اپنی کالی کملی اپنی چادر مبارک اس کے سر پہ رکھی کہ بیٹیاں سانجی ہوتی ہیں, اور صحابہ کرام کو کہا کہ ایسے بہترین گھوڑے پہ بٹھاؤ, بہترین پروٹوکول دو, بہترین ساز و سامان دے کے اسے سیکیورٹی دے کے اس خاتون کو اس کے بھائی کی طرف روانہ کرو. اور اس کے بھائی کے پاس وہ پہنچتی ہے تو وہ میان سے تلوار نکال دیتا ہے کہ بتاؤ مسلمانوں نے تمہارے ساتھ کیا کیا. اس نے کہا میں تو مسلمان ہو جاتی لیکن میں ادھر آئی ہوں تمہیں بھی اپنے ساتھ لینے کے لیے کہ تم بھی مسلمان ہو جاؤ. یہ تھا اسلام. حضور علیہ السلام اپنی صاحبزادی کے لیے احتراماً کھڑے ہو جاتے تھے. یہ تھا اسلام, یہ ہے اسلام. ماں کے قدموں تلے جنت رکھ دی اور تمہاری 2 یا اس سے زیادہ بیٹیاں اور اچھی تربیت کرو تو بروز حشر میرے ساتھ اس طرح ہو کہ جس طرح 2 انگلیاں ایک دوسرے کے نزدیک ہوں. یہ ہے اسلام, رسول اللہ نے فرمایا. مجھے یہ بتائیں یہ اسلام کو بدنام کرنے کی سازش ہے یا پاکستان کو بدنام کرنے کی سازش ہے یا دونوں کو بدنام کرنے کی سازش ہے؟ سب سے پہلے تو ان 400 مردوں کو اٹھا کے تم لٹکا دو, مجھے کوئی اعتراض نہیں, مجھے خوشی ہوگی. جنرل ضیاء الحق کے دور میں ریپسٹ کو دھوبی گھاٹ کا میدان سجا کرتا تھا فیصل آباد میں, اور سارے بچوں کو چھٹی دی جاتی تھی کہ آؤ آج بچے یا عورت کے ساتھ زیادتی کرنے والے کو سرعام پھانسی ہو رہی ہے. جب یہ پوری قوم نشان عبرت حاصل کرتی تھی نا, اس کے بعد 10 سال تک کسی بچے عورت کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی. لیکن اب آتے تصویر کے دوسرے اور اصل رخ کی طرف. وہ لڑکا جو بڑا خوبصورت شکل کا تھا, کیا نام ہے اس کا, وہ جو بھی ہے, جو اسے لے کے آیا خاتون کو, وہ اس کا ہسبینڈ تھا, بھائی تھا, والد تھا, بیٹا تھا, کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا, وہ ایک دوست تھا. وہ اگر اپنی بہن کو ساتھ لے کے آتا تو یہ معاملہ کبھی نہ آتا. وہ اپنی ماں کو ساتھ لے کے آتا, جو بھی لڑکا تھا, میں آئی فیل سمپتھی فار ہم. وہ اپنی بیٹی کو ساتھ لے کے آتا, بیوی کو لے کے آتا اگر شادی ہوئی ہوئی ہے, تو کبھی یہ معاملہ نہ ہوتا. کیونکہ تب اس کی انٹینشنز اور ہوتی, وہ اس کی پروٹیکشن کا بھی خیال رکھتا. اور آپ خود دعوت دیں کہ یار 14 اگست کو میں آ رہی ہوں اور آپ سارے آئے ٹک ٹاکیں بنائیں گے, تو دنیا جہان کا 3rd کلاس چوڑا چماڑ بھی وہاں پر پہنچ جاتا ہے. اور اس نے آپ کا ماضی دیکھا ہوتا ہے کہ ایک بندہ, میں اپنی ان تمام خواتین کو کہتا ہوں کہ یار ایک بندہ آپ کو بڑی گاڑی کی فرنٹ سیٹ پہ بٹھا کے مری بھی لے جائے گا, آپ کو چھوٹا موٹا موبائل بھی گفٹ کر دے گا. وہ بندہ آپ کو پتلے کپڑے پہنا کے, آپ کو گود میں اٹھا کے, آپ کے پورے جسم کی نمائش کر کے اپنے لائک بھی بٹور لے گا. وہ آپ سے شادی نہیں کرے گا, وہ آپ کو اپنے گھر کی زینت نہیں بنائے گا. یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ چھوٹے سے موبائل گفٹ کے پیچھے, ایک آئس کریم کے پیچھے, مری کے ٹور کے پیچھے نہ اپنا معیار گراؤ, نہ پاکستان کی خواتین کا معیار گراؤ, نہ اس قوم کی بیٹیوں کا, نہ اپنے ماں باپ کا معیار گراؤ. ان لوگوں نے اپنی گائے بھینسیں بیچ کے تمہیں یونیورسٹی میں پڑھایا, ان لوگوں نے اپنے زیور بیچ کے تمہیں یونیورسٹی میں پڑھایا, اس لیے نہیں پڑھایا کہ تم لوگ یہ ماں باپ کا نام روشن کرنے کے لیے وہاں پر جاؤ. اور محرم کے مہینے میں, اگست کے مہینے میں, 14 اگست کو مینار پاکستان پہ جہاں قائد اعظم نے آج سے 70 سال پہلے 75 سال پہلے اس قوم سے وعدہ کیا تھا اور ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت نیلام ہوئی تھی, 14 اگست کو یہ کام کرنے کی تو کیا بنتی تھی؟